अस्सलामुअलैकुम। हमतन गोश में खुशामदीद। अच्छी अच्छी कहानियों और नॉवेल्स सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। घंटी के निशान को दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस के बारे में आप पर वक्त आगाह हो सकें। और कहानी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। शुक्रिया। पेश खिदमत है इमरान रेहान सीरीज जिल्द नंबर 7 कातिल की चीख। मुसन्निफ हैं ए हमीद। आइए सुनते हैं किस्त नंबर 2। हमें से क्या मतलब है? क्या आपकी बेगम भी आपके साथ रहेंगी? इमरान ने जल्दी से कहा। आई एम सॉरी, हमें समरात है कि मैं अकेला ही इस बंगले में रहूंगा। मेरी अभी शादी नहीं हुई। जवान औरत शीला मुस्कराई। ये तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन तन्हा रहने से आप घबरा नहीं जाएंगे? इमरान बोला। मैं राइटर हूँ और राइटर तन्हाई में बड़े खुश रहते हैं। शीला ने कहा, बिल्कुल ठीक, इन्हें लिखने लिखाने का काम जो होता है। इमरान कहने लगा, कहिए मैं कितना किराया पेशगी अदा कर दूं? शीला बोली, वही जो मैंने आपको टेलीफोन पर बताया था, 2 माह का किराया एडवांस और हर माह किराया पहली को मुझे मिल जाना चाहिए। इमरान बोला, इसकी आप फिक्र न करें। इसने ब्रीफ केस खोला। शीला ने ब्रीफ केस में नोटों को देखा तो इसकी आंखें खुल गईं। इमरान ने हजार के 10 नोट गिनकर शीला के हवाले कर दिए और कहा, ये तो 2 माह का एडवांस किराया और ये 5,000 रुपये इस माह का किराया। इमरान ने मजीद 5,000 रुपये शीला के हवाले कर दिए। मिशकाली ये सारी कार्रवाई बड़ी खामोशी से देख रही थी। उसने इमरान से कहा, इमरान इससे रसीद लिखवा लो, ये मुझे चालाक औरत लगती है। ये जुमला जवान औरत शीला नहीं सुन सकती थी। इमरान ने अपने ब्रीफ केस में से कागज और बॉल पॉइंट निकालकर शीला की तरफ बढ़ाया और कहा, कारोबार में शर्म नहीं होती, यहाँ रसीद लिख दीजिए श्रीमती जी। शीला ने इसी वक्त रसीद लिख दी और बोली, मैं जा रही हूँ, मेरा फोन नंबर आपके पास है, अगर किसी किस्म की जरूरत हो तो मुझे फोन कर सकते हैं। अच्छा, ओके, बाय बाय। शीला की छोटी सी स्पोर्ट्स कार बंगले के गैरेज के अंदर खड़ी थी। वो कार में बैठकर चली गई। ये अच्छी बात थी कि बंगला सजा सजाया मिल गया था। मिशकाली ने चल फिर कर इमरान के साथ सारे बंगले का जायजा लिया और कहने लगी, इसमें नीचे कोई तहखाना जरूर होगा। इमरान ने कहा, अगर तहखाना होता तो बंगले की मालिका शीला इसका जिक्र जरूर करती। मिशकाली ने कहा, हो सकता है वो हमें तहखाना ना दिखाना चाहती हो। इमरान बोला, मुमकिन है, तहखाने में इसने पुरानी चीजें स्टोर करके रखी हूँ। मिशकाली ने कहा, हमें तहखाने की जरूरत पड़ सकती है इमरान। यहाँ हम एक खुफिया जासूसी अड्डे के खिलाफ अपनी सरगर्मियाँ शुरू करने वाले हैं। हमारी ये जगह पुलिस की निगाह में आ सकती है। हमें किसी वक्त हंगामी हालत में तहखाने की जरूरत पड़ सकती है। आओ तहखाना तलाश करते हैं। उन्होंने बंगले के अंदर सारे कमरे देख लिए। वहाँ कोई रास्ता नीचे तहखाने को नहीं जाता था। वो बंगले के बाहर आए। बाहर भी कोई ऐसा रास्ता या जीना नजर नहीं आया जो तहखाने को जाता हो। अचानक मिशकाली कहने लगी, गैरेज में आओ। वो गैरेज में आए। गैरेज के ऊपर छत पड़ी हुई थी। यहाँ इन्हें एक छोटा सा खिड़की जितना दरवाजा नजर आया जो कोने में फर्श से 1 फीट ऊंचा था। मिशकाली ने मुस्कुराकर कहा, देखा, आखिर हमने तहखाना ढूंढ लिया। इमरान झुककर दरवाजे को देखने लगा। दरवाजे पर ताला पड़ा था। मिशकाली ने कहा, यही दरवाजा तहखाने का है इमरान, मैं इसे खोलती हूँ। मिशकाली ने बंद ताले को अपनी उंगली लगाई तो ताला खुल गया। यहाँ से एक लकड़ी का जीना अंधेरे में नीचे जा रहा था। इमरान ने जेब से टॉर्च निकाली तो रोशनी हो गई। मालूम हुआ कि जीना नीचे उतरकर एक तंग कमरे में जाता है। वो नीचे उतर गए। तंग कमरे में दीवार के साथ लोहे के 2 बड़े बड़े संदूक पड़े थे। इन संदूकों को भी ताले लगे थे। इमरान कहने लगा, मेरा ख्याल है इन संदूकों में बंगले की मालकिन का पुराना सामान है। हमें इसकी तलाशी नहीं लेनी चाहिए। हमें इसकी जरूरत नहीं। तहखाना हमने देख लिया। कभी अगर इसके इस्तेमाल की जरूरत पड़ी तो हम इसे अपने इस्तेमाल में ले आएंगे। मिशकाली ने कहा, मुझे कुछ शक हो रहा है, मैं एक संदूक को खोल के देखना चाहती हूँ। इमरान बोला, क्या शक है तुम्हें मिशकाली? मिशकाली ने कोई जवाब न दिया। लोहे के एक संदूक के ताले को उंगली लगाकर खोल दिया। फिर इसने संदूक के भारी ढक्कन को ऊपर उठाया। संदूक के अंदर से एक नागवार बू आई। मिशकाली ने कहा, इमरान, अंदर टॉर्च की रोशनी डालो। इमरान ने टॉर्च की रोशनी संदूक में डाली तो इसका दिल खौफ से उछल गया। संदूक में 10-12 इंसानी हड्डियों के पिंजर एक दूसरे के ऊपर पड़े थे। इंसानी खोपड़ियां टेढ़ी होकर सीने की हड्डियों पर पड़ी थी। ऊपर वाले एक इंसानी पिंजर की हड्डियों पर कहीं कहीं अभी भी खाल और गोश्त चिमटी हुई थी। 2 खोपड़ियों के सर के बाल भी नजर आए। इमरान डर कर पीछे हट गया। मिशकाली, ये हम क्या देख रहे हैं? ये इंसानी पिंजर यहाँ कहाँ से आए? ये क्या मामला है? मिशकाली ने इमरान के हाथ से टॉर्च ली और इंसानी पिंजरों को घूर कर बोली, यही वो शुबा था जो मेरे दिल में बेदार हुआ इन संदूकों को देखकर। असल में मुझे इंसानी पिंजरों की एक खास बू आ गई थी। इमरान भी अब संदूकों में पड़े इंसानी हड्डियों और पिंजरों को देखने लगा। ये हड्डियों के इंसानी पिंजर यहाँ किसने रखे हैं? मिशकाली ने कहा, जाहिर है जो इस बंगले की मालिक है इसी ने रखे होंगे, दूसरा तो कोई यहाँ नहीं रख सकता। इमरान बोला, तो क्या इन लोगों को बंगले की मालिक शीला ने कत्ल करके लाशें यहाँ संदूक में बंद कर दी? मिशकाली ने कहा, इसके अलावा और क्या हो सकता है? मगर इसने इन्हें क्यों कत्ल किया? इमरान ने सवाल किया। मिशकाली कहने लगी, हमें ये मामला हल करना है। मिशकाली ने झुककर एक हड्डी को उठाया। ये इंसान के हाथ की उंगली की हड्डी थी। इस उंगली की हड्डी में नीले रंग का एक प्लास्टिक का छल्ला था। मिशकाली ने वो छल्ला निकाल कर इमरान को दिखाया। ये इस बदनसीब औरत का छल्ला है जो उसने अपनी उंगली में पहना है। इमरान ने ताज्जुब से पूछा, तुम्हें कैसे मालूम हुआ ये औरत की उंगली है? मिशकाली ने औरत की कलाई की हड्डी उठाई और कहा, यह हड्डी औरत की है, ये एक जवान औरत की हड्डी है। मैं हड्डी देखकर तुम्हें इस औरत के बारे में बहुत कुछ बता सकती हूँ। औरत की उम्र 20 साल से ज्यादा नहीं थी।
इमरान ने छल्ला मिशकाली को वापस कर दिया। ये इसी की उंगली में डाल दो, मुझे तो इससे डर लगने लगा है। और खुदा के लिए संदूक बंद कर दो, हमें इससे क्या लेना, हमें तो अपना काम करना है। अगर शीला ने या इसके किसी आदमी ने इन लोगों को कत्ल करके लाशें संदूक में बंद कर दी हैं तो हमें क्या, चलो तहखाने को ऐसे ही बंद कर देते हैं। मिशकाली ने कहा, जो औरत या आदमी इस बंगले में इतने सारे मर्दों और औरतों को कत्ल करके इनकी लाशें संदूकों में बंद कर सकता है, वो तुम्हें भी कत्ल करने की कोशिश कर सकता है। इमरान मिशकाली की तरफ देखने लगा। तो फिर हमें ये बंगला छोड़ देना चाहिए, क्या ख्याल है तुम्हारा, हम कोई दूसरा बंगला ले लेते हैं। मिशकाली ने संदूक बंद कर दिया और कहने लगी, ये बंगला अपने मिशन के लिए बड़ा मुनासिब है, इससे अच्छी कोई और जगह नहीं, ये अलग थलग जगह है, हमें दूसरे इलाके में ऐसी जगह नहीं मिलेगी। हम ये बंगला नहीं छोड़ेंगे, हाँ हमें एहतियात की जरूरत है, हम मोहतात रहेंगे। चलो अब दूसरे संदूक को देखते हैं। इमरान ने कहा, मिशकाली रहने दो प्लीज। मिशकाली ने नीला प्लास्टिक का छल्ला अपनी उंगली में डाला। इमरान ने कहा, खुदा के लिए इसे उतार कर संदूक में फेंक दो। मिशकाली मुस्कुरा कर बोली, अब तो मैंने संदूक बंद कर दिया है, फिर मुझे कुछ नहीं होता। ये छल्ला इस बदनसीब औरत की निशानी मेरी उंगली में पड़ा रहेगा। शीला इसे मेरी उंगली में देख तो नहीं सकती। इमरान के मना करने के बावजूद मिशकाली ने दूसरा संदूक खोला। दूसरे संदूक में भी इंसानी लाशों की हड्डियां भरी हुई थी। इमरान किसी कदर खौफजदा हो गया। यहाँ तो लगता है इंसान का कत्लेआम हुआ है। मिशकाली ने संदूक को बंद करते कहा, इस औरत का ताल्लुक मुझे कातिलों के किसी ऐसे गिरोह से लगता है जो किसी लालच की वजह से लोगों को यहाँ बुला लेते हैं, फिर इनसे अपना मतलब पूरा करवाते हैं और फिर इस ख्याल से कि कहीं पुलिस को खबर ना हो जाए इन्हें कत्ल करके लाशें संदूकों में बंद कर देते हैं और इनका कोई सबूत भी बाकी नहीं रहता। इमरान और मिशकाली तहखाने से बाहर आए। गैराज के दरवाजे पर मिशकाली ने दोबारा ताला लगाया। इमरान ने कहा, मिशकाली अब तुम जैसे कहो मैं वैसे ही करूँगा। अगर तुम कहो तो मैं यहाँ रहता हूँ, नहीं तो कोई दूसरा ठिकाना ढूंढ लेते हैं। मिशकाली कहने लगी, नहीं इमरान, हम इसी बंगले में रहेंगे और ये सुराग लगाएंगे कि औरत शीला असल में कौन है और ये लाशें किसने संदूक में बंद की। आखिर हम जासूस हैं, हमें इसकी भी जासूसी करनी चाहिए, बस हमें चौकन्ना रहना होगा। इमरान ने भी अपना फैसला न बदला और इसी बंगले में ठहरने के इरादे पर कायम रहा। थोड़ी देर बंगले में बैठकर वो बातें करते रहे, फिर शहर आ गए। यहाँ एक शॉपिंग सेंटर में उन्होंने कुछ जरूरी कपड़े, चादरें और दूसरा सामान खरीदा और बंगले पर वापस आए। जब शाम होने लगी तो मिशकाली ने पूछा, इमरान अब हमें अपने प्रोग्राम पर अमल करना चाहिए, हमारी सरगर्मियों के लिए शाम का वक्त ठीक है। मैं चाहती हूँ कि तुम भारतीय तकरीबकारों के चीफ जासूस जेडी का पता चलाओ कि इसने पाकिस्तान में तकरीबकारों को भेज दिया है या नहीं। इमरान कहने लगा, मगर मिशकाली सबसे पहले मैं चाहूंगा कि तुम रेहान को यहाँ ले आओ ताकि हम दोनों मिलकर पाकिस्तान के दुश्मन जासूसों का मुकाबला करें, तुमने वादा किया था। मिशकाली कुछ देर तक चुप रही, फिर कहने लगी, इसके लिए तुम्हें मेरे साथ इंडिया के बॉर्डर तक जाना होगा। इमरान बोला, मैं तैयार हूँ। मिशकाली ने कहा, तो फिर आज रात की फ्लाइट से हम मुंबई से अमृतसर चले जाते हैं, मैं पाकिस्तान जाकर रेहान को ले आऊंगी। इमरान को क्या इनकार हो सकता था। रात को हर रोज मुंबई से दिल्ली को हवाई जहाज़ों की परवाज़ जाती थी। वो 12 बजे रात की परवाज़ से जहाज़ में बैठकर दिल्ली आए। यहाँ उन्होंने एक होटल में आराम किया। दूसरे दिन वो दिल्ली से अमृतसर आ गए। यहाँ मिशकाली ने इमरान को एक होटल में ठहराया, खुद इंडिया के बॉर्डर की तरफ चल पड़ी। इसने बॉर्डर क्रॉस किया। अब वो पाकिस्तान में थी। पाकिस्तान में वो रावलपिंडी बड़ी आसानी से पहुंच गई। मिशकाली रेहान की शक्ल पहचानती थी। वो रेहान से कभी मिली नहीं थी, मगर रेहान की शक्ल इसकी आंखों के सामने थी। इसे रेहान से मिलने की जरूरत भी नहीं थी, वो इससे मिले बगैर इसे पहचान सकती थी। रेहान का पता इमरान ने मिशकाली को बता दिया था। वो पिंडी पहुंची तो शाम होने वाली थी। वो सीधी रेहान के घर पहुंच गई। इसको मालूम था कि रेहान इसे देख नहीं सकेगा, इसकी आवाज भी नहीं सुन सकेगा। इसका बंदोबस्त इसने ये किया कि इसने अपने पास एक बॉल पॉइंट और एक छोटी सी नोटबुक रख ली। इसने रेहान के मकान की घंटी बजाई। इत्तेफाक से रेहान के बजाय नौकर बाहर आया। इसने इधर उधर देखा, इसे घंटी बजाने वाला कोई नजर न आया तो दरवाजे बंद करके मकान में वापस चला गया। मिशकाली ने एक बार फिर घंटी बजाई, फिर वही नौकर बाहर आया, इधर उधर देखकर वापस चले गया। तीसरी बार मिशकाली ने घंटी बजाई तो रेहान बाहर आया। मिशकाली ने इसे पहचान लिया, ये रेहान ही था। रेहान ने भी इधर उधर देखा और हैरान हुआ कि ये घंटी बार बार कौन बजा रहा है। वो मिशकाली को नहीं देख सकता था। इतनी देर में मिशकाली ने एक रुपया लिखकर रेहान के सामने फेंका। रेहान ने अचानक एक सफेद कागज अपने सामने गिरता देखा तो हक्का बक्का हो गया। फिर इसने पर्चे को उठाकर पढ़ा। वहाँ लिखा था, रेहान, इमरान तुम्हें बुला रहा है। मैं मिशकाली हूँ। तुम ना तो मेरी आवाज़ सुन सकते हो ना मुझे देख सकते हो, मगर मैं इमरान की साथी हूँ। इमरान और मैं दोनों मिलकर इंडिया में पाकिस्तान के दुश्मन तकरीबकारों का सफाया करने वाले हैं। इमरान ने मुझे तुम्हें बुलाने भेजा है, तुम इसी वक्त मेरे साथ चलो। रेहान ने कहा, क्या तुम मेरी आवाज़ सुन रही हो? मिशकाली ने दूसरे रुपये पर लिखा, हाँ मैं तुम्हें देख भी सकती हूँ, तुम्हारी आवाज़ भी सुन सकती हूँ। मैं कौन हूँ ये तुम्हें इंडिया पहुंचकर इमरान खुद बता देगा। अब बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। रेहान ने कागज पर लिखा, मेरे साथ मेरे कमरे में आओ। ये कहकर रेहान मकान के ड्राइंग रूम में आया। मिशकाली इसके साथ थी। रेहान ने दरवाजा बंद कर लिया। वो दोनों आमने सामने बैठ गए। अब वो लिख लिख कर एक दूसरे से बातें करने लगे। आखिर तय हुआ, रेहान इसी वक्त मिशकाली के साथ इंडिया रवाना होगा। रेहान ने मिशकाली को ड्राइंग रूम में बैठने को कहा और ऊपर चला गया। जब नीचे आया तो इसने जीन्स और गर्म स्वेटर पहना हुआ था, ऊपर गर्म कोट था, हाथ में एक ब्रीफ केस था जिसमें एक रिवॉल्वर, गोलियां और एक चाकू था। मिशकाली ने रेहान से कहा कि वो बेशक असलहा अपने साथ ले चले क्योंकि बॉर्डर इसे मिशकाली खुद पार कराएगी। रेहान ने मिशकाली के साथ
چلنا شروع کیا۔ وہ اسٹیشن پر آ گئے۔ ریحان لاہور کا ٹکٹ لے کر ٹرین میں سوار ہوا۔ 10 بج رہے تھے۔ رات گئے وہ لاہور پہنچے۔ یہاں سے مشکالی نے ریحان کو اپنے ساتھ خاص ڈھنگ سے بارڈر کراس کروایا۔ دونوں انڈیا کے شہر امرتسر آئے۔ عمران امرتسر کے ہوٹل میں پہلے ہی ریحان کا انتظار کر رہا تھا۔ دونوں دوست ایک دوسرے سے گلے ملے۔ عمران نے مختصر الفاظ میں ریحان کو اپنی ساری کہانی سنائی، پھر وہ امرتسر سے دلی کی طرف چل پڑے۔ رات انہوں نے ٹرین میں ہی سو کر گزاری۔ دن کے وقت ٹرین دلی سے یہاں پہنچی۔ وہ ہوائی جہاز کے ذریعے ممبئی آئے۔ سمندر کنارے والا بنگلہ دیکھ کر ریحان بولا، یہ بہت اچھی جگہ ہے، یہ بتاؤ ہمیں بھارتی جاسوس چیف جے ڈی کو کب ختم کرنا ہے؟ کیونکہ جو واقعات تم نے سنائے ہیں اس کے مطابق جے ڈی تخریب کاروں کا چیف ہے، اسے ختم کرنا ضروری ہے۔ مشکالی کہنے لگی، اس کو ختم کرنا کوئی مشکل بات نہیں، میں ابھی جا کر اسے ختم کر دیتی ہوں، لیکن اس کے مرنے کے بعد کوئی دوسرا اس کی جگہ لے لے گا۔ پھر مجھے معلوم ہوا ہے کہ ان لوگوں کی ایک جماعت انڈیا کے شہر بنگلور میں بھی پاکستان کے خلاف اپنی سرگرمیاں جاری رکھتی ہے، ہمیں ان کا بھی صفایا کرنا ہوگا۔ عمران بولا، پہلے ہم چیف جے ڈی کو ختم کرتے ہیں، اس کے بعد بنگلور والے تخریب کاروں سے بھی نمٹ لیں گے۔ مشکالی بولی، عمران تم میرے ساتھ چلو، مجھے بھارتی جاسوس جے ڈی کا ٹھکانہ بتاؤ، میں اس کے اڈے کو تباہ کرنا چاہتی ہوں۔ عمران نے ریحان سے کہا، ریحان تم بنگلے میں ٹھہرو، میں مشکالی کو لے کر بھارتی جاسوس کے اڈے پر جاتا ہوں۔ ریحان بنگلے پر رہا۔ عمران نے مشکالی کو ساتھ لیا۔ دونوں بھارتی جاسوس اور تخریب کاروں کے سردار جے ڈی کے خفیہ اڈے کی طرف روانہ ہوئے۔ خطرناک جاسوس کا اڈا۔ رات ہو گئی۔ بھارتی تخریب کار جاسوس چیف جے ڈی اپنے اڈے پر ایک خفیہ میٹنگ کر رہا تھا۔ اس وقت وہاں 4 انڈین تخریب کار ایسے تھے جن کو 2 دن بعد پاکستان میں بموں کے دھماکے کرنے کے لیے بھیجا جانا تھا۔ مشکالی اور عمران جے ڈی کے اڈے پر پرانی کوٹھی سے کچھ فاصلے پر سڑک کنارے رک گئے۔ مشکالی کو عمران نے جے ڈی کی کوٹھی دکھا کر کہا، اس ویران کوٹھی کے اندر جے ڈی نے اپنا خفیہ اڈا بنایا ہے، اوپر والی منزل ویران ہے، کونے میں سیڑھیاں نچلی منزل میں جاتی ہیں۔ مشکالی نے عمران سے کہا، تم یہاں کسی درخت کے پیچھے چھپ کر بیٹھ جاؤ، میں کوٹھی میں جا کر معلوم کرتی ہوں وہاں کیا ہو رہا ہے۔ عمران نے مشکالی کو جے ڈی کا حلیہ بتا دیا تھا۔ مشکالی اندھیرے میں جے ڈی کی پراسرار کوٹھی کی طرف بڑھی۔ عمران وہاں ایک درخت کے پیچھے بیٹھ گیا۔ مشکالی ویران کوٹھی میں داخل ہوئی۔ چونکہ اسے کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا اس لیے وہ بڑی آزادی سے چل رہی تھی، لیکن اتنی احتیاط ضرور کر رہی تھی کہ چلتے وقت اس کے قدموں کی آواز پیدا نہ ہو۔ کوٹھی کی پہلی منزل میں کچھ بھی نہیں تھا، لگتا تھا یہاں کوئی نہیں رہتا۔ کونے میں اندھیری سیڑھیاں نیچے جاتی تھیں۔ مشکالی کو عمران نے یہی بتایا تھا کہ سیڑھیاں نیچے اترتی ہیں۔ جب وہ سیڑھیوں سے نیچے اتری تو دروازہ بند تھا۔ اس نے درز سے جھانک کر دیکھنے کی کوشش کی مگر دروازے میں کوئی درز نہ تھی۔ دوسری طرف سے ایک آدمی کے بولنے کی آواز آئی۔ مشکالی سوچنے لگی وہ کس طرح اندر جائے، اگر وہ خود دروازے کو کھولتی ہے تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ کوئی اندر داخل ہوا ہے۔ آخر اس نے ایک ترکیب سوچی۔ اس نے سیڑھیوں میں ایسی آواز پیدا کی جیسے کوئی بھاری شے سیڑھیوں میں گر پڑی ہو۔ پھر دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ پھر اسی آدمی کی آواز بلند ہوئی، شنکر جا کے دیکھو وہ سیڑھیوں میں کون ہے۔ تخریب کار شنکر پستول ہاتھ میں لیے تیزی سے سیڑھیوں کے دروازے کی طرف آیا۔ اس نے ایک دم سے دروازہ کھولا۔ اسے سیڑھیوں میں کچھ نظر نہ آیا۔ اتنی دیر میں مشکالی دروازے سے گزر کر کمرے میں داخل ہوئی۔ شنکر نے ادھر ادھر دیکھا اور دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، جے ڈی یہاں کوئی نہیں۔ جے ڈی نے سگار کی راکھ چھاڑتے ہوئے کہا، دروازہ بند کر کے تالا لگا دو، شاید باہر درخت پر سے ناریل ٹوٹ کر گرا ہو۔ مشکالی نے جے ڈی کو غور سے دیکھا اور دل میں کہا، اچھا تو یہ ہے بھارتی تخریب کاروں کے گروہ کا چیف جے ڈی جو پاکستان میں تخریب کاری کر کے بھارتی جاسوسوں کو بھیجتا ہے۔ وہاں صوفوں پر 4 بھارتی تخریب کار جاسوس بیٹھے تھے۔ جے ڈی ہاتھ میں سگار لیے دیوار پر پاکستان کا نقشہ لٹکائے انہیں لیکچر دے رہا تھا۔ جب شنکر جاسوس وہاں آ کر بیٹھ گیا تو جے ڈی نے چھڑی کو پاکستان کے نقشے پر ایک جگہ رکھ کر کہا، یہ پاکستان کا شہر لاہور ہے، یہ لاہور کی سب سے بڑی عمارت ہے۔ شنکر تم اسے غور سے دیکھ لو کیونکہ پرسوں تم لاہور ایک مسلمان کے بھیس میں جاؤ گے اور تمہیں اس بلڈنگ کے غسل خانے میں طاقتور بم لگانا ہے تاکہ بلڈنگ دھماکے سے اڑ جائے۔ شنکر اٹھ کر نقشے کے قریب آیا۔ جے ڈی نے میز کی دراز سے لاہور شہر کی عمارتوں، شاپنگ پلازا، ریلوے پولوں کی کچھ فوٹوز نکال کر شنکر کے آگے رکھ دی اور بولا، ان میں سے اس عمارت کی تصویر بھی ہے، اس کو اپنے ذہن میں اچھی طرح بٹھا لو۔ شنکر لاہور کی اس بلڈنگ کی فوٹو غور سے دیکھتے ہوئے بولا، جے ڈی میں ایک بار اس بلڈنگ میں جا چکا ہوں۔ جے ڈی نے کہا، اس وقت تم سیر کرنے گئے تھے، اب تمہیں بلڈنگ میں بم لگانے جانا ہے۔ یاد رکھو پاکستان کی عوام اور پولیس بڑی ہوشیار ہے، وہاں سیکیورٹی کے انتظامات بہت سخت ہیں۔ شنکر بولا، جے ڈی تم فکر کیوں کرتے ہو، بھگوان کی کرپا سے پرسوں رات یہ بلڈنگ ملبے کا ڈھیر بن جائے گی۔ مشکالی سے رہا نہ گیا، اسے بڑا غصہ آیا، کہنے لگی، پرسوں تم زندہ رہو گے تو بلڈنگ میں بم لگاؤ گے۔ مشکالی کی آواز کسی نے نہ سنی۔ چیف جے ڈی کرسی پر بیٹھ گیا اور بولا، دلی کے انٹیلیجنس ہمارے لیے ایک جاسوس یہاں بھیج رہی ہے، وہ ریل کے پلوں کو اڑانے کا بڑا ماہر ہے۔ اگلی دفعہ ایک ٹیم پاکستان کے ریل کے پلوں کو اڑانے کے لیے جا رہی ہے۔ یہ خاص جاسوس جو دلی سے میرے پاس آیا ہے اگلی ٹیم کو ٹریننگ دے گا۔ شنکر نے پوچھا، کیا ہم اسے جانتے ہیں جے ڈی؟ جے ڈی نے کہا، ہم میں سے کسی نے اس کی شکل نہیں دیکھی۔ یہ ایک نیا آدمی ہے جو پہلے اسرائیل میں عربوں کے خلاف بڑے کارنامے سر انجام دے چکا ہے۔ اب انڈین گورنمنٹ اسے خاص طور پر پاکستان کے پل اڑانے کے لیے یہاں بلا رہی ہے۔ ایک دوسرے تقریب کار نے پوچھا، جے ڈی؟ آخر اس کا کوئی نام تو ہوگا۔ جے ڈی کہنے لگا،
کیا ابھی تک تمہیں اتنا بھی معلوم نہیں کہ ایسے معاملوں میں بے حد رازداری سے کام لیا جاتا ہے؟ ہم صرف اس کو کوڈ الفاظ سے پہچانیں گے۔ وہ کل صبح میرے پاس اسی جگہ آئے گا۔ شنکر، تم میرے پاس موجود رہنا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ نیا ماہر جاسوس پاکستان کے کسی پل کو اڑانے کے بارے میں تمہیں بھی کوئی مشورہ دے۔ اوکے جیڈی، میں یہاں موجود رہوں گا، جیڈی نے کہا۔ اوکے، اب تم لوگ اپنے اپنے ٹھکانوں پر جاؤ، کل رات اسی وقت یہاں پہنچ جانا۔ تمہیں ہوائی اڈے لے جایا جائے گا، جہاں سے تم ہوائی جہاز کے ذریعے پاکستان کے بارڈر کے پاس پیراشوٹ کی مدد سے گرا دیے جاؤ گے۔ باقی ہدایات تمہیں امرتسر کے بارڈر کے قریب ملیں گی۔ شنکر، تم میرے پاس ٹھہرو۔ اب سب تقریب کار چلے گئے۔ شنکر اور جیڈی اکیلے رہ گئے۔ مشکالی ان کے قریب ہی کھڑی تمام باتیں سنتی رہی۔ وہ یہ معلوم کرنے کو بیداب تھی کہ جو نیا جاسوس انڈیا آ رہا ہے اس کا کوڈ لفظ کیا ہے، مگر وہ خود اس طرح یہ بات معلوم نہیں کر سکتی تھی۔ مشکالی خاموشی سے ایک طرف صوفے پر آہستہ سے بیٹھ گئی۔ چیف، جیڈی اور شنکر ایک دوسرے کے آمنے سامنے صوفے پر بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ مشکالی نے ان کی باتوں پر کان لگا دیے۔ جیڈی نے کہا، شنکر، دلی کا جاسوس کل صبح یہاں آئے گا، تمہیں پردے کے پیچھے چھپا ہوں گا، تم اس کو یہاں پر ملو گے اور تم ہی اس کے ساتھ کوڈ الفاظ میں بات کرو گے۔ شنکر بولا، مگر باس، مجھے تو کوڈ ورڈ معلوم نہیں۔ جیڈی نے کہا، وہ میں تمہیں بتاتا ہوں، سنو۔ دلی کا جاسوس کوٹھی میں داخل ہونے سے پہلے کہے گا، میں مسافر ہوں، پیاس لگی ہے۔ تم کہو گے، یہاں تو دریا کا پانی ہے، وہ دروازے کی دوسری طرف سے جواب دے گا۔ مگر میں تو سمندر کا پانی پیتا ہوں۔ تم کہو گے، سمندر کہاں ہے؟ وہ جواب دے گا، سمندر تمہاری جیب میں ہے۔ اس کے بعد وہ دروازے پر 4 مرتبہ ٹھک ٹھک کرے گا، پھر تم دروازہ کھول دینا، کیونکہ اس طرح یہ یقین ہو جائے گا کہ یہ وہی دلی والا جاسوس ہے۔ کمرے میں آ کر وہ تم سے میرے بارے میں پوچھے گا، وہ میرا نام نہیں لے گا، صرف جیڈی 15 کہے گا۔ تب مجھے بھی یقین ہو جائے گا کہ یہ اپنا دلی والا جاسوس ہے۔ پھر میں پردے سے باہر آ کر اس سے ملاقات کروں گا۔ میں صرف احتیاط کے طور پر پردے کے پیچھے چھپا رہوں گا کہ اگر کوئی پاکستانی جاسوس ہو تو میں اسے پردے کے پیچھے سے ہی شوٹ کر دوں۔ مشکالی نے بڑی تیزی سے سارے کوڈ الفاظ یاد کیے جو دلی کے جاسوس نے یہاں آ کر بولے تھے۔ مشکالی کو وہ تمام جملے یاد ہو گئے۔ وہ بار بار کوڈ جملے اپنے دل میں دہراتی۔ مشکالی کے ذہن میں ایک اسکیم آئی۔ چونکہ مشکالی اور عمران انڈین تخریب کاروں کے پورے اڈے کو تباہ کرنا چاہتے تھے، اس لیے ضروری تھا کہ وہ ان کے اندر گھس کے ان کے سارے جاسوسوں اور خفیہ اڈوں کا پتہ چلائیں اور پھر ایک ایک کر کے ان سب کو تباہ کر دیں۔ صرف ایک شنکر یا جیڈی کو قتل کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، بلکہ ان کو قتل کرنے سے آگے سراغ لگانے کا راستہ بند ہوتا۔ مشکالی وہاں سے واپس جانا چاہتی تھی، لیکن دروازے پر تالا لگا تھا اور مشکالی جیڈی اور شنکر کے سامنے تالے پر انگلی لگا کر تالا نہیں کھولنا چاہتی تھی۔ وہ ان لوگوں کے باہر جانے کا انتظار کرنے لگی۔ آخر کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد جیڈی نے شنکر سے کہا، شنکر، تم باہر جا کے دیکھو، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، کوئی باہر ہماری نگرانی تو نہیں کر رہا، کیونکہ مجھے ایک سگنل ملا ہے کہ پاکستانی جاسوس یہاں ممبئی میں داخل ہو گئے ہیں۔ شنکر اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا۔ اس نے چابی لگا کر تالا کھولا۔ اس کے ساتھ ہی مشکالی بھی تہخانے سے نکل کر بڑے کمرے میں اوپر کوٹھی کی پہلی منزل پہ پہنچی۔ شنکر تو باہر نکل کر اندھیرے میں ماحول کا جائزہ لینے لگا۔ مشکالی تیز تیز قدموں سے چلتی سڑک پار کر کے عمران کے پاس آئی اور اسے کہنے لگی، جلدی سے یہاں سے نکل چلو، جیڈی کا آدمی شنکر ادھر آ رہا ہے۔ عمران ایک چالاک خرگوش کی طرح وہاں جھکا جھکا ایک طرف کو نکل گیا۔ مشکالی اس کے ساتھ تھی۔ وہ دوسری طرف کافی آگے جا کر سڑک پر نکل آئے۔ عمران نے پوچھا، اندر کیا ہوا؟ کیا خبر لائی ہو؟ مشکالی نے کہا، بڑی اچھی خبر ہے، ہمیں ایک نئی اور خطرناک اسکیم پر عمل کرنا ہے، مگر یہ ساری باتیں میں تمہیں بنگلے میں جا کر ریحان کے سامنے بتاؤں گی۔ وہ ٹیکسی لے کر اپنے نئے سمندر کنارے والے بنگلے کی طرف چل پڑے۔ عمران نے ریحان کو ہدایت کر دی تھی کہ وہ بنگلے کے صرف ڈرائنگ روم کی بتی جلائے، باقی اس کی کوئی لائٹ روشن نہ کرے۔ مشکالی اور عمران نے کافی پیچھے سمندر کنارے ٹیکسی چھوڑ دی، پیدل چل کے آگے چل پڑے۔ بنگلے کے پاس آ کر انہیں ڈرائنگ روم کی روشنی نظر آئی۔ ریحان نے تمام کھڑکیوں پر پردے گرا دیے تھے۔ مشکالی اور عمران ڈرائنگ روم میں آئے تو ریحان صوفے پر لیٹا ایک انگریزی فلمی رسالہ پڑھ رہا تھا۔ اس نے رسالہ ایک طرف پھینکا اور بولا، کیا خبر لائے ہو عمران؟ مشکالی تمہارے ساتھ ہے نا؟ ریحان نے ایسا اس لیے کہا کہ وہ مشکالی کو نہ تو دیکھ سکتا تھا نہ اس کی آواز سن سکتا تھا۔ عمران نے کہا، سب ٹھیک ہے، مشکالی کے ذہن میں ایک نئی مگر خطرناک اسکیم ہے، وہ ہمیں یہ اسکیم بتانے والی ہے۔ عمران نے مشکالی کی طرف دیکھا اور کہا، مشکالی، تم مافوق الفطرت یعنی ایک طرح سے روحوں کی دنیا سے تعلق رکھنے والی عورت ہو، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ریحان کو بھی میری طرح سے تم نظر آ سکو اور وہ تمہاری آواز سن سکے؟ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم تینوں ایک خاص مشن پر ہیں اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھ سکیں اور ایک دوسرے کی آواز سن سکیں۔ ریحان نے عمران کی تائید کی۔ مشکالی کچھ سوچنے لگی، پھر بولی، میرے ساتھ کچن میں آؤ۔ وہ دونوں کچن میں آ گئے۔ مشکالی نے کچن کے گیس کے چولہے پر آگ جلائی، پھر چھری سے اپنے بالوں کی ایک لٹ کاٹ کے فرائنگ پین میں ڈالی اور اسے آگ پر رکھ دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے بال جل کے راکھ ہو گئے۔ عمران اور ریحان سب کچھ بڑی غور سے دیکھ رہے تھے۔ مشکالی نے بالوں کی راکھ کو ایک پلیٹ میں ڈالا، اسے ٹھنڈا کرنے لگی۔ جب راکھ ٹھنڈی ہو گئی تو مشکالی نے عمران سے کہا، ماچس کی ایک تیلی لو۔ عمران نے دراز سے ماچس کی تیلی نکالی اور پھر اسے گھس کر گول کیا اور اس کے ساتھ اپنے بالوں کی راکھ لگا کر عمران سے کہا، یہ ایک ایک سلائی ریحان کی آنکھوں میں لگا دو، اس کے بعد وہ مجھے دیکھ سکے گا۔ عمران نے تیلی ریحان کی طرف بڑھا کر کہا، ریحان کیا تم تیار ہو؟ ریحان بولا، کیوں نہیں، یہ ہمارے مشن کے لیے ضروری ہے کہ ہم تینوں ایک دوسرے کو نہ صرف دیکھ سکیں بلکہ ہمیں ایک دوسرے کی آواز بھی آئے، تو پھر اپنی آنکھیں آگے کرو۔
रेहान इमरान के करीब आया। इसने अपनी दोनों आंखें खोल दी। इमरान ने बिस्मिल्लाह पढ़कर रेहान की आंखों में एक एक सिलाई फेर दी। रेहान आंखें झपकने लगा। फिर इसे अपने सामने एक बहुत खूबसूरत लड़की नीली जीन्स नीली जैकेट में नजर आई। इसके बाल सुनहरी थे, आंखें बेहद खूबसूरत थीं। मिश्काली समझ गई रेहान ने इसे देख लिया है। वो मुस्कुराने लगी। रेहान बोला, मिश्काली तुमसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई, मगर मैं तुम्हारी आवाज नहीं सुन सकता। मैं तुम्हारी आवाज भी सुनना चाहता हूँ। मिश्काली ने कहा, इसका इंतजाम भी हो जाता है। मिश्काली ने अपने बालों की राख थोड़ी थोड़ी रेहान के कानों में डाल दी। रेहान, क्या तुम मेरी आवाज सुन रहे हो? रेहान ने खुश होकर कहा, हाँ बिल्कुल सुन रहा हूँ मिश्काली, तुम्हारी आवाज भी तुम्हारी शक्ल की तरह बहुत खूबसूरत है। मिश्काली और इमरान दोनों मुस्कुराने लगे। इमरान ने कहा, अब हम हर तरह से अपने मिशन को शुरू करने के लिए हथियारबंद हैं। मिश्काली, अब हमें बताओ कि तुम्हारे जहन में कौन सी स्कीम है जिसे तुम खतरनाक बता रही थी। मिश्काली ने कहा, वैसे तो हम जो भी स्कीम बनाएंगे वो खतरनाक होगी क्योंकि हम दुश्मन के इलाके में हैं, लेकिन ये जो स्कीम मैं बताने वाली हूँ इसमें रेहान को बड़ी ही होशियारी और अक्लमंदी से काम लेना है। रेहान बोला, मिश्काली तुम स्कीम बताओ, मैं होशियारी और अक्लमंदी से काम लेना जानता हूँ। मिश्काली ने कहा, ये तो बड़ी अच्छी बात है, अब मैं तुम्हें स्कीम बताती हूँ। वो वहाँ किचन में छोटी मेज के गिर्द बैठ गए। मिश्काली ने इन्हें बताया, कल सुबह दिल्ली से इंडियन इंटेलिजेंस का एक आदमी जेडी से मिलने आ रहा है। फिर इसने जो बातें भारतीय जासूस के तहखाने में उसकी जुबानी सुनी थी वो सारी एक एक लफ्ज करके रेहान और इमरान को सुना दी और कोड जुमले भी बता दिए जो इसने सुना था। इमरान ने कहा, क्या तुम चाहती हो कि रेहान कल सुबह इंडियन इंटेलिजेंस का भेजा हुआ जासूस बनकर चीफ जेडी के पास जाए? हाँ मिश्काली बोली, मैं यही चाहती हूँ। इस तरह हमें इन लोगों के दूसरे खुफिया ठिकाने और दूसरे जासूसों का भी इल्म होगा। हम इनके अंदर घुसकर इनके राज मालूम करेंगे और ये इनके अंदर घुसने का बड़ा कीमती मौका है। इमरान और रेहान मिश्काली की बातें बड़े गौर से सुन रहे थे। मिश्काली कह रही थी, इमरान ये काम तुम और मैं नहीं कर सकती, तुम्हें जेडी ने देखा है, वो तुम्हें पहचान जाएगा। लेकिन रेहान को इसने अभी तक नहीं देखा। रेहान बड़ी आसानी से दिल्ली के जासूस का भेस बदल कर ये राज मालूम कर सकता है। क्या ख्याल है तुम्हारा इस स्कीम के बारे में? इमरान ने रेहान की तरफ देखा। रेहान बोला, बड़ी अच्छी स्कीम है मिश्काली, ठीक कहती है, हमें इस कीमती मौके से फायदा उठाना चाहिए। मैं दिल्ली का भेजा हुआ जासूस बनकर कल सुबह जेडी के खुफिया अड्डे पर जाने को तैयार हूँ। इमरान ने कहा, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि तुम अपने कोड जुमलों को लिखकर अच्छी तरह याद कर लो, क्योंकि तुम अगर भूल गए तो जेडी तुम्हें इसी वक्त शूट कर देगा। मिश्काली ने कहा, खैर मैं ऐसा नहीं होने दूंगी क्योंकि मैं रेहान की हिफाजत के लिए वहां मौजूद होंगी, मगर रेहान को कोड जुमले किसी भी हालत में नहीं भूलने चाहिए। ये हमारा आखिरी मौका है। अगर रेहान का भेद खुल गया तो हम किसी आदमी को इन लोगों के गिरोह में इनका राज मालूम करने नहीं भेज सकते। मैं खुद इसलिए इनके गिरोह के साथ साथ रहने से कतराती हूँ कि मेरी दुश्मन भारत माता इस गिरोह से ताल्लुक रखती है। इसका जादू मुझ पर चल सकता है। अभी तक मुझे भारत माता के तिलिस्म का तोड़ मालूम नहीं। रेहान कहने लगा, मिश्काली तुम फिक्र ना करो, आखिर मैं कोई अनाड़ी नहीं हूँ। मैं एक तरबियत याफ्ता जासूस हूँ और इससे पहले कई भेस बदल चुका हूँ। मुझे वो तमाम कोड अल्फाज और जुमले लिखवा दो जो मुझे जेडी के खुफिया अड्डे पर जाकर बोलने हैं। मिश्काली ने कागज पर वो तमाम कोड जुमले लिखकर रेहान के हाथ में दे दिए। रेहान इन्हें बार बार पढ़ने लगा। रात को सोने से पहले भी रेहान ने इन सारे जुमलों को 10 मरतबा पढ़ा। सुबह उठकर इसने फिर इन्हें याद किया। अब वो सारे कोड जुमले पानी की तरह याद कर चुका था। इमरान ने मिश्काली से कहा, इस बात का हमें ख्याल रखना है कि कहीं दिल्ली इंटेलिजेंस की तरफ से कोई खास पैगाम न आए, क्योंकि फिर रेहान का पोल खुल सकता है। मिश्काली कहने लगी, तुम दोनों सीक्रेट सर्विस के आदमी हो और मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हो कि जब एक बार किसी जासूस को किसी खास जगह रवाना कर दिया जाए तो फिर हेडक्वार्टर का इसके साथ राब्ता बहुत कम होता है, और फिर ये दिल्ली का जासूस तो अपने ही मुल्क में अपने ही आदमियों के पास भेजा जा रहा है। इसके बारे में दिल्ली हेडक्वार्टर को फिक्र करने की क्या जरूरत? ये दलील इमरान और रेहान को कायल कर गई। अब रेहान ने भारतीय जासूस जेडी के खुफिया अड्डे पर जाने की तैयारी शुरू कर दी। इमरान ने रेहान को हिंदुओं के तर्ज पर कपड़े पहनाए, यानी खद्दर का पजामा, खद्दर की कमीज और रसवारी रंग की खद्दर की सदरी। इसके माथे पर सुर्ख रंग का तिलक लगाया, जिस तरह हिंदू सुबह के वक्त कोई काम शुरू करने से पहले लगाया करते हैं। इसको इंडियन करेंसी के 100 के 10 नोट दिए। अब रेहान बिल्कुल हिंदू लगता था। रेहान ने एक बार फिर अपने कोड फिक्रों को पढ़ा। क्या रेहान चीफ जेडी के अड्डे पर जाकर अपना काम कर पाया या नहीं, ये जानने के लिए सुनिए पस्त नंबर 3।